दोस्तों, उकाब को परिंदों का बादशाह कहा जाता है, लेकिन बहुत सारे ऐसे परिंदे हैं जो इससे ज़्यादा बेहतर हैं, जो इससे ज़्यादा खूबसूरत हैं। लेकिन दूसरे परिंदों का बादशाह सिर्फ उकाब होता है, क्योंकि उसकी साइकोलॉजी इतनी स्ट्रॉन्ग होती है, उसकी मेंटालिटी इतनी मजबूत होती है कि वो हमेशा दूसरों पर राज करता है। तो अगर आप भी अपनी ज़िंदगी में हमेशा टॉप पर रहना चाहते हैं, दूसरों पर राज करना चाहते हैं, तरक्की करना चाहते हैं, दूसरों से ज़्यादा ताकतवर बनना चाहते हैं, तो आपको उकाब की साइकोलॉजी ज़रूर सीखनी चाहिए। और आज की वीडियो इसीलिए है। आज मैं आपको 5 ऐसे उसूल बताऊंगा जो आपको उकाब की साइकोलॉजी का मास्टर बना देंगे और आप दूसरों पर राज करना सीख जाओगे। आपकी पूरी ज़िंदगी बदल जाएगी, कोई भी आपको नुकसान नहीं पहुंचा पाएगा। तो अगर आप अपने आप को स्मार्ट समझते हैं तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए आए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, ताकि ऐसी ही ज़बरदस्त वीडियोस आपको सबसे पहले मिल जाएं। तो बगैर किसी देर के शुरू करते हैं। रूल नंबर 1, नेवर शो वीकनेस। उकाब की ज़िंदगी में एक मुश्किल वक्त आता है जब उसके नाखून मुड़ने लगते हैं, उसके पंख भारी हो जाते हैं, उसकी चोंच मुड़ जाती है, उससे शिकार नहीं हो पाता। इन हालात में वो दूसरों के आगे बेबस नजर आने के बजाय पहाड़ों की तरफ निकल जाता है और अपनी मुश्किल को फेस करता है। खुद ही अपने नाखूनों को उखाड़ देता है, खुद अपनी चोंच को तोड़ देता है, खुद अपने पंखों को खींच देता है। और फिर जब दोबारा नए पंख आते हैं, नए नाखून आते हैं, नई चोंच आती है, तो फिर दोबारा दुनिया के सामने आता है, मजबूती से दोबारा शिकार पर निकलता है। देखिए, अगर आप मुश्किल हालात में हैं तो कभी भी दूसरों के आगे अपनी कमजोरी जाहिर नहीं करनी, बल्कि खामोशी से साइड पर हो जाना है और अपनी मुश्किल हल करके फिर दुनिया के सामने आना है। बादशाह जहांगीर को एक दफ़ा बहुत ख़तरनाक एलर्जी हो गई, उसका पूरा जिस्म छन्नी हो गया। वो जब भी कपड़े पहनता तो उसके जिस्म से खून बहने लगता। ये खबर उसके दुश्मन बादशाह तक भी पहुंच गई। जब उसने ये सुना तो उसने सोचा कि चलो बादशाह की बेबसी का मजा लेते हैं, उसको तड़पता हुआ देख कर आते हैं। वो उससे मिलने के लिए चला गया। जब उसने मिलने के लिए आना था तो बादशाह ने पहले की तरह शाही लिबास को पहना, अपने ताज को सर पर रखा और अपने तख्त पर बादशाह की तरह बैठ गया। पूरा दिन उसके साथ गुजारा, उसके साथ खाना खाया। और फिर जब शाम को वो चला गया तो वो बादशाह इतनी तकलीफ में था कि उसने दरबार में ही अपने सारे कपड़े उतार दिए। और देखने वालों ने देखा कि उसका सारा जिस्म इतना खराब हो चुका था कि उससे खून बहने वाला था, उसमें छाले बने हुए थे। लेकिन उसने अपने दुश्मन के सामने अपनी कमजोरी जाहिर नहीं होने दी। देखें, जब तक आपकी कमजोरी आपके हाथ में रहती है तब तक आप ताकतवर होते हैं, लेकिन जैसे ही आप अपनी कमजोरी दूसरों को बता देते हो तो फिर आप कमजोर बन जाते हैं। इसलिए इस बात को याद रखें कि अपनी कमजोरी हमेशा दूसरों से छुपा कर रखें। किसी को ना बताएं कि आपके ऊपर क्या मुश्किल आई है, आप किन हालात का सामना कर रहे हैं। आप जितना अपनी मुश्किलें छुपा कर रखोगे, आप दूसरों से ज्यादा मजबूत नजर आओगे, ज्यादा ताकतवर नजर आओगे और कोई भी दुश्मन आपका नुकसान नहीं कर पाएगा। रूल नंबर 2, ऑलवेज ऑन टॉप। उकाब जब भी आपको नजर आएगा आसमान की बुलंदियों पर नजर आएगा, वो कभी भी जमीन पर रेंगता हुआ नहीं चलेगा। यही चीज उसको बादशाह बनाती है, क्योंकि अगर आप हमेशा टॉप पर रहते हो तो नीचे वाले आपका मुकाबला नहीं कर पाएंगे। लेकिन अगर कोई आपसे बहस करता है, कोई फजूल इंसान उठकर आपको बुरा भला कहने लग जाता है और आप उससे लड़ने लग जाते हो, तो उस इंसान का कुछ नहीं जाएगा, लेकिन आपका लेवल जरूर गिर जाएगा। आप अपनी वैल्यू गिरा लोगे। इसलिए अपने आप को हमेशा टॉप पर रखना सीखें, दूसरों से हमेशा ऊपर रहें। कभी भी किसी इंसान के लिए अपने आप को नीचा ना करें, ना ही किसी इंसान के लेवल तक गिरें, क्योंकि जब आप दूसरों के लेवल तक गिरोगे तो उनके बजाय आपका लेवल गिरेगा, आपकी वैल्यू गिरेगी। अपनी वैल्यू को खुद पहचानें और उकाब की तरह हमेशा बुलंदियों पर रहें। रूल नंबर 3, साइलेंस। उकाब कभी भी आपको चीखता चिल्लाता नजर नहीं आएगा। उसकी साइकोलॉजी में ये बात होती है कि जब उसने शिकार करना होता है तो वो बिल्कुल खामोश रहता है, बिल्कुल रिलैक्स रहता है, किसी को नहीं बताता कि वो क्या करने वाला है। इसलिए अगर आपने तरक्की करनी है, अगर आपने कामयाब होना है, तो आपको अपने मुंह के ऊपर पट्टी बांधनी पड़ेगी। अगर आपके मुंह पर कोई फिल्टर नहीं है,
آپ ہر کسی کو ہر بات بتا دیتے ہو تو آپ کی زندگی بہت مشکل ہونے والی ہے، آپ کو بہت نقصان کا سامنا ہو سکتا ہے۔ اس لیے خاموشی اختیار کریں۔ اب جو بھی کرنے والے ہیں اس کو چھپا لیں، اپنے گولز، اپنے پلانز ہمیشہ اپنے تک رکھیں، پھر ہی آپ کامیاب ہو پائیں گے، پھر ہی آپ اپنے مقصد کو حاصل کر پائیں گے۔ لیکن جب آپ نے دوسروں کو بتانا شروع کر دیا کہ دیکھو میں یہ کرنے والا ہوں، تو پھر آپ کبھی بھی اپنے مقصد حاصل نہیں کر پائیں گے۔ رول نمبر 4، پرفیکٹ ویژن۔ ایک عقاب کا ویژن اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ وہ 5 کلومیٹر دور سے بھی اپنے شکار کو دبوچ لیتا ہے۔ وہ 5 کلومیٹر دور بھی ہو تو اس کی نظر اس کے شکار پر ہوتی ہے، وہ پانی کے اندر سے اپنے شکار کو دبوچ لیتا ہے۔ یہ چیز آپ کو سیکھنی ہوگی کہ اگر آپ کچھ حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اپنا پورا فوکس اسی پر رکھیں، دوسروں کی باتوں میں، دوسروں کی لڑائیوں میں اپنی توجہ ادھر ادھر نہ جانے دیں، بلکہ ہمیشہ اپنے مقصد کو اپنے ذہن میں رکھیں کہ آپ نے کیا حاصل کرنا ہے، آپ کس کے لیے اتنی محنت کر رہے ہیں۔ آپ کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہے کہ آپ دوسروں سے لڑتے پھریں، ان سے بدلے لیتے پھریں، یا یہ سوچتے پھریں کہ اس نے میرے ساتھ یہ کیا تھا، اس نے مجھے یہ کہا تھا تو میں اب اس کا بدلہ لوں گا۔ دیکھیں، آپ جو حاصل کرنا چاہتے ہیں، جو آپ کا مقصد ہے، اس کو اگر آپ نے حاصل کر لیا تو یہی سب سے بڑا بدلہ ہے، کیونکہ آپ کی کامیابی آپ کے دشمنوں کے منہ پر تماچا ہوتی ہے۔ اس لیے کامیاب ہونے کے بارے میں سوچیں، اپنے فوکس کو بہتر کریں، کبھی بھی اپنی توجہ ادھر ادھر اور بیکار کی چیزوں میں نہ پڑنے دیں، آپ ہمیشہ کامیاب رہیں گے۔ رول نمبر 5، فلائی الون۔ عقاب ہمیشہ آپ کو اکیلا نظر آئے گا، وہ کبھی بھی کسی دوسرے کے سہاروں پر نہیں اڑے گا، نہ ہی کسی دوسرے کے سہاروں پر بیٹھا رہے گا کہ کوئی اور اس کے لیے شکار کر دے اور وہ کھا لے۔ ایسا کبھی نہیں ہونے والا۔ اس لیے آپ بھی اپنی زندگی میں دوسروں کے سہاروں کو لینا بند کر دیں، دوسروں پر ڈیپینڈنٹ ہو کر جینا بند کر دیں، کیونکہ کوئی بھی آپ کے ساتھ سگا نہیں ہے، ہر کسی کو اپنے مطلب چاہیے ہوتے ہیں، کوئی بھی آپ کا ساتھ نہیں دینے والا۔ اپنے آپ کو اتنا مضبوط کریں کہ زندگی کی کوئی بھی جنگ ہو تو آپ اس میں اکیلے ہو کر لڑ سکیں، آپ خود ہی اپنے لیے کافی ہو جائیں۔ اس چیز کو ماسٹر کریں، کیونکہ کامیابی کے لیے نہ تو آپ کی دوستیاں کام آئیں گی، نہ ہی آپ کی رشتہ داریاں کام آئیں گی۔ آپ کو محنت صرف اکیلے رہ کر کرنی ہوگی، کوئی بھی آپ کا ساتھ نہیں دینے والا، کوئی بھی آپ کی مشکل میں کھڑا نہیں ہونے والا۔ اس لیے اپنے آپ کو مضبوط کریں، اکیلے چلنا سیکھیں، اکیلے لڑنا سیکھیں، آپ پھر ہی اپنے فل پوٹینشل تک پہنچ پاؤ گے۔ جب آپ اکیلے رہو گے اور اکیلے ہو کر محنت کرو گے، یہی چیز آپ کی پاور بن جائے گی اور کوئی بھی آپ کو ہرا نہیں پائے گا، اور آپ باقی 99% لوگوں سے آگے نکل جاؤ گے۔ تو اگر آج سے اپنی زندگی بدلنے چاہ رہے ہو، ان رولز کو اپنی زندگی میں اپلائی کرنے چاہ رہے ہو، تو کامنٹ میں ضرور بتانا۔ اگر کچھ بھی نہیں تو صرف اوکے لکھ دو، کوئی نہ کوئی کامنٹ ضرور لکھ دو، کیونکہ آپ کا ایک کامنٹ میرے لیے بہت میٹر کرتا ہے، میری ساری تھکن اتر جاتی ہے جب آپ کوئی بھی کامنٹ کرتے ہو۔ اس لیے ایک کامنٹ ضرور کر دیں، اور اگر یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اس کو لائک کر دیں، اور اگر ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کر لیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں کسی نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔